बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में एक अच्छी खबर है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, और ये जो अच्छी खबर है वो पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जो डे फर्स्ट से इस चीज़ पर वो कीन थे कि जो पाकिस्तान की इकॉनमी है जिस तरह से उसका बेड़ा गर्क किया गया गुज़श्ता हुकूमतों में, तो पाकिस्तान की इकॉनमी को जो है वो प्रमोट करना है। और ख़ास तौर पर जिस चीज़ पर उन्होंने ज़्यादा ज़ोर दिया वो लोकल प्रोडक्शंस के ऊपर उन्होंने ज़्यादा ज़ोर दिया कि लोकल प्रोडक्शन को जो है वो प्रमोट किया जाए। तो एक बड़ा इक़दाम जो है वो ले लिया गया है। आज के इस व्लॉग में सबसे पहले तो मैं उन चीज़ों के हवाले से आपको बताऊंगा। तो हमाद अज़हर साहब की जानिब से जो है वो एक ट्वीट किया गया है, और उस ट्वीट में ये जो ख़बर है वो दी गई है। उसके बाद इसकी जो मज़ीद डिटेल्स हैं, बहुत सारी चीज़ें मैंने सर्च भी की हैं, वो भी जो है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले आप ये जो ट्वीट है वो सुन लें। नाज़रीन, हमाद अज़हर साहब अपनी ट्वीट में कहते हैं कि आफ्टर द सक्सेस ऑफ मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी वी आर सीइंग अपटेक फ्रॉम द इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी इंट्रोड्यूस्ड बाय द गवर्नमेंट लास्ट ईयर। अ होस्ट ऑफ इंसेंटिव्स इज एनकरेजिंग लोकल प्रोडक्शन। तो ये नाजरीन साथ ये जो एक ऐड है जो कि आप अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे कि पाकिस्तान ने अब माहौल दोस्त मोटरसाइकिल जो है वो भी इंट्रोड्यूस करवा दिया है। और ये जो इंट्रोडक्शन है ये लोकल लेवल पर, वैसे तो इस तरह के बाइक्स आ चुके हैं लेकिन वो दूसरे ममालिक से मंगवाने पड़ते हैं। ये जो मोटरसाइकिल है वो पाकिस्तान की लोकल इंडस्ट्री जो है वो तैयार कर रही है। इवन के जो दूसरे मोटरसाइकिल हम जो होंडा ले लें या चाइना के मोटरसाइकिल जो इंजन बाइक्स हैं वो भी हम लेते हैं, तो वो भी पार्ट्स जो हैं या इंजन जो है वो भी चाइना से इंपोर्ट होकर पाकिस्तान में आते हैं और यहाँ पर जस्ट फिटिंग होती है। तो ये जो मोटरसाइकिल है ये जो है वो अब यहाँ पर तैयार किया जा रहा है। और माहौल दोस्त जो कि इमरान खान साहब का एक विजन भी था और जिसके लिए जो शजरकारी जो मुहिम थी वो भी चलाई गई, करोड़ों अरबों दरख्त जो है वो भी लगाए गए, और अब माहौल दोस्त मोटरसाइकिल भी जो है वो मुतारिफ करवा दी गई है। क्योंकि माफ़ कीजिएगा, क्योंकि जिस तरह से माहौलियाती आलूदगी भी फैल रही है दुनिया भर में, तो पाकिस्तान और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो इस हवाले से अपने इक़दामात कर रहे हैं। तो ये जो मोटरसाइकिल है आप अपनी स्क्रीन पर ये ऐड भी देख रहे होंगे कि इसमें ना इंजन मौजूद है और ना ही इसमें ऑयल की ज़रूरत पड़ती है और ना ही इसमें जो है वो पेट्रोल की ज़रूरत पड़ती है। और माहाना जो है वो इस ऐड के तहत नॉर्मल भी जो है वो आप 4000 रुपये की जो बचत है वो कर सकते हैं। जो इसकी कीमत रखी गई है जिस पर बहुत सारी रिजर्वेशन भी हैं उस हवाले से भी मैं आपको डिटेल इस व्लॉग में बताऊंगा। वो तकरीबन 82,500 रुपये रखी गई है, जो कि मतलब बहुत सारे लोगों ने क्रिटिसिज्म भी उस पर किया, रिजर्वेशंस का भी इजहार किया कि काफ़ी जो है वो ज़्यादा है, इसकी कीमत कम से कम मतलब है कि 50,000 के करीब करीब जो है वो होनी चाहिए थी। बहरहाल पहले बाइक्स की डिटेल बताता हूँ, फिर मज़ीद उसके ऊपर भी मैं आपको कुछ डिटेल्स हैं वो बताता हूँ। तो ये जो बाइक है इसमें चूँकि नॉर्मल बाइक्स में आपको इंजन और ऑयल का जो है वो काफ़ी मसला पड़ता था। हर माह जो है वो आप एक तो उसका ऑयल तब्दील करेंगे, दूसरा जो उसके इंजन है उसकी ट्यूनिंग करवानी पड़ती थी, उसकी मेंटेनेंस पे आपका महाना जो है वो 3 से 4 हज़ार रुपये, ये मैं मिनिमम बता रहा हूँ। मिनिमम, जो लोग ज़्यादा बाइक इस्तेमाल करते हैं ज़्यादा भी होता होगा, लेकिन ये मैं आपको मिनिमम बता रहा हूँ। 3 से 4 हज़ार रुपये खर्चा जो है वो खाली उसकी मेंटेनेंस पे होता था, उसकी ऑयल और उसके इंजन के ऊपर। लेकिन ये जो बाइक है इसका कोई भी इस तरह से मसला नहीं है, इसकी इंजन नहीं है ना ही ऑयल को चेंज करने की ज़रूरत है। इधर मोटर लगी हुई है और वो जो मोटर है वो बैटरी से चलती है। और एक जो बैटरी है, अगर आप एक बैटरी को फुली चार्ज कर लें तो वो जो बैटरी है वो 80 किलोमीटर तक जो है वो सफ़र तय जो है वो कर सकती है। और इससे माहाना जो एक एस्टिमेटेड बताया गया है वो 4000 रुपये की बचत आप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें ऑयल जो पेट्रोल है वो आपको डालने की ज़रूरत जो है वो पेश नहीं आ सकती। और ये लोकली, और इस चीज़ को नाजरीन ना सिर्फ ये कि ये जो है वो प्रमोट भी हुकूमत की जानिब से इस तरह से किया जा रहा है कि लोकली जो ये मैन्युफैक्चर करेगा उसको कुछ इंसेंटिव्स देकर या कुछ टैक्सेस वगैरह के ऊपर छूट देकर इस चीज़ को प्रमोट भी किया जाएगा। और ये दूसरा इकदाम है। पहले मोबाइल के हवाले से भी इस तरह का इकदाम उठाया गया और अब जो है वो मोटरसाइकिल के हवाले से ये इकदाम किया गया है। और इसके अलावा IT इंडस्ट्री के हवाले से भी बताऊँ, जो लोग मेरा व्लॉग रेगुलरली सुनते हैं तो IT के हवाले से भी ऐसी एक खुशखबरी जो है वो मैंने आपको दी थी, जिसमें मैंने बताया था कि IT इंडस्ट्री में
گزشتہ کچھ عرصے میں جو ہے وہ کتنا زیادہ اس میں ترقی ہوئی اور لوگ جو ہے وہ کتنا اس کی طرف آئے بھی، اور اس کی جو وہاں پر وہ تھیں جو لوگوں کا روزگار تھا وہ کس حد تک جو ہے وہ لوگوں کو ملنا شروع ہوا، اور بہت اس میں جو ہے وہ ترقی بھی ہوئی، اور پاکستان کی اکانومی کو جو ہے وہ بہت سارا اس نے فائدہ پہنچایا، اور یہ بھی ایک اور اسی کی طرف جو ہے وہ ایک قدم ہے اس اکانومی کو مزید بہتر بنانے کے حوالے سے۔ اچھا، اس کے اوپر جو کچھ کرٹیسزم بھی ہوا، شاید آپ تمام ناظرین کے مائنڈ میں بھی وہ سوالات آ رہے ہوں گے، تو اس حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ امپروومنٹس جو ہیں اس کی گنجائش ہمیشہ سے رہتی ہے، بس قدم جو ہے وہ ایک لینا پڑتا ہے، تو یہ ایک اقدام اٹھا لیا گیا ہے۔ اب جو اس میں امپروومنٹس ہیں یقیناً وہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آ سکتی ہیں، کیونکہ بہت سارے لوگوں نے جو ہے وہ اس میں اپنا کمنٹس میں بھی اظہار کیا، اور انہوں نے کچھ چیزیں کہیں، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سب سے پہلے تو اس کی چارجنگ کے حوالے سے سوالات اٹھائے گئے کہ یہ جو چارجنگ ہے وہ اگر 80 کلومیٹر ہے تو ایسا شخص جو 80 کلومیٹر سے زائد کا اگر انہوں نے سفر کرنا ہو تو پھر وہ چارجنگ میں جو ہے وہ اسے مسائل ہو سکتے ہیں۔ تو اس میں ناظرین یہ ہے کہ ایکسٹرا بیٹری جو ہے وہ obviously وہ بھی ہے، جس کی وجہ سے اگر کچھ ایکسٹرا سفر کرنا پڑ رہا ہے تو وہ بیٹری یوز کی جا سکتی ہے، لیکن بیسیکلی جو موٹر سائیکل کا مقصد ہوتا ہے، یہ بھی چونکہ 70 ہے تو وہ مطلب ارد گرد کے قریب ایریاز کا سفر جو ہے وہ ہی اس میں کیا جاتا ہے، تو اس حوالے سے یہ بالکل پرفیکٹ ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ایک اور چیز جو کافی کہی جا رہی ہے کہ پیٹرول پمپس کی بجائے جو پیٹرول پمپس پر ہی جو ہے وہ چارجنگ کا جو سسٹم ہے وہ بنایا جائے، تو یقیناً یہ ایک انٹروڈکشن ہے، تو جب یہ چیز لوگوں میں جائے گی تو یقیناً جو چارجنگ کا سیٹ اپ ہے وہ بھی مختلف پمپس پر یا مختلف ایسے ایریاز میں لگایا جائے گا کہ اس سے کیا ہوگا کہ یہ جو 80 کلومیٹر کا سفر ہے یقیناً یہ بڑھ کر، چونکہ رستے میں آپ اس کو چارج بھی کر سکتے ہیں، تو یہ بڑھ کر مزید بھی ہو سکتا ہے، دگنا بھی جو ہے وہ اس میں ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور اہم سوال اس کے ڈیزائن کے حوالے سے اٹھایا گیا، اور وہ اس میں یہ کہا گیا کہ جو اس کی اگر چونکہ یہ جو موٹر سائیکل ہے اس میں پیٹرول کی ضرورت نہیں ہے، تو اگر پیٹرول کی ضرورت نہیں ہے تو جو اس کی ٹینکی ہے پیٹرول کی وہ لگانے کی کیا ضرورت تھی؟ چونکہ جس نے بھی ڈیزائن انٹروڈیوس کروایا تو یہ کوئی نیا ڈیزائن نہیں ہے، بلکہ جو پرانا ڈیزائن ہے اسی میں ہی انجن کی جگہ موٹر فٹ کر کے اور وہاں پر بیٹری وغیرہ لگا کر تو اس سے جو ہے وہ فی الحال یہ کام کیا جا رہا ہے۔ تو اس میں یقیناً میں نے آپ سے کہا کہ وقت کے ساتھ ساتھ جب لوکل لیول پر یہ پروڈکشن کو پروموٹ کیا جائے گا، انسینٹیو دیے جائیں گے، تو جب اس کو پروموٹ ہوگا یہ تو یقیناً جو ڈیفرنٹ طرح کے ڈیزائنز ہیں وہ بھی جو ہے وہ اس سے ہمیں ہمارے سامنے آتے رہیں گے، وہ بھی متعارف ہوتے رہیں گے۔ ابھی جو ہے وہ چونکہ یہ صرف اس کا آغاز ہے، اس انڈسٹری کو جو ہے وہ پروموٹ کرنا ہے، جس کی وجہ سے اسی ڈیزائن کو جو ہے وہ متعارف کروایا گیا ہے تاکہ لوگ اس طرف آئیں۔ جب لوگوں کا رجحان اس طرف بڑھے گا، لوگ اس چیز کو خریدیں گے تو تب یقیناً جو ہے وہ اس کی جو ڈیزائن ہے اس میں بھی بہتری آئے گی۔ اور آخر میں ناظرین جو پرائس کا معاملہ ہے، پرائس کا معاملہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں تو اس کی پرائس 82,500 روپے ہے، لیکن اگر ایک آپ ہونڈا 70 موٹر سائیکل کی بھی پرائس لے لیں تو وہ بھی تقریباً 84,000 کے قریب اس کی بھی پرائس ہے۔ پرائس اگر 40,000 یا 45,000 کے قریب اگر کسی بائک کی ہے تو وہ چائنا کے بائک ہیں 70، ان کی قیمتیں 45 سے 50,000 کے قریب ہیں، لیکن اگر ہونڈا 70 کی اگر آپ بات کریں جو کہ بہت زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں اور اسی کی سیل جو ہے وہ سب سے زیادہ ہے، تو اس سے اس کی پرائس جو ہے وہ تھوڑی سی کم رکھی گئی ہے۔ یقیناً اس حوالے سے بھی کوئی ریلیف جو ہے وہ فراہم کیا جائے گا، لیکن اوبیسلی یہ بھی صرف انٹروڈکشن ہے۔ جب اس کی پروڈکشن بڑھے گی بہت ساری کمپنیز میں لوکل لیول پر، جب یہ مینوفیکچر ہوگا، بنایا جائے گا، بہت ساری کمپنیز کا جب آپس میں مقابلہ ہوگا تو اس کی جو پرائس ہے وہ بھی ایٹومیٹیکلی ڈاؤن جو ہے وہ آتی رہے گی۔ بہرحال عمران خان حکومت کی جانب سے یہ ایک اور احسن اقدام ہے اور یقیناً اس سے ہماری اکانومی کو بھی فائدہ ہوگا اور لوکل پروڈکشن کو جو ہے وہ بھی فائدہ ہوگا۔ ناظرین امید ہے آپ کو آج کا ویلاگ جو ہے وہ پسند آیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔